कब्र के पहले 24 घंटों में क्या होता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बयान करेंगे कि जब मैयत के वरसा उसको दफना कर चले आते हैं तो कब्र के अंदर 24 घंटों में मैयत के साथ क्या होता है, और जब मैयत के वरसा मैयत को दफना कर वापस चले आते हैं तो एक फरिश्ता मट्टी की एक मुट्ठी भर कर उनके मुंह पर फेंकता है तो उनसे क्या कहता है, और कब्र की पहली रात कैसी होती है। प्यारे दोस्तों, ये अमर यकीनी है कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। जिस तरह अल्लाह पाक कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि हर जानदार ने मौत का जायका चखना है। जो यहाँ पर आया है उसने एक न एक दिन वापस जरूर जाना है, और मरने के बाद इंसान की पहली मंजिल कब्र होती है। एक और हदीस का मफहूम है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि कब्र इंसानों की मंजिलों में से एक मंजिल है। अगर इंसान इसमें कामयाब हो जाए तो आगे की मंजिलें आसान हो जाती हैं, और अगर इस मंजिल में फंस जाए तो आगे की मंजिलें भी खराब हो जाती हैं। और एक और हदीस शरीफ में आता है कि जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, अल्लाह ताला की तरफ से कब्रों पर एक फरिश्ता मुअय्यन है कि जब मैयत को दफन किया जाता है और जब लोग वापस जाने के लिए मुड़ते हैं तो कब्र से मुट्ठी में मट्टी को लेकर लोगों के ऊपर फेंकता है और कहता है कि अपनी दुनिया की तरफ वापस चले जाओ और अपने मरने वालों को भूल जाओ। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना है कि इंसान की मुश्किल तरीन रात कब्र की पहली रात होती है, क्योंकि जब इसके दोस्त अहबाब रिश्तेदार उसको दफनाने के बाद दफनाकर वापस चले जाते हैं तो इंसान रोता रहता है। हर एक दोस्त के पास आता है और उसे रोकने की कोशिश करता है कि मुझे छोड़कर ना जाएं, लेकिन अफसोस उसकी आवाज कोई नहीं सुनता। तो अब वहां पर कब्रिस्तान में वो अकेला रह जाता है। तब हमारा सामना उन फरिश्तों से होता है जो हमारे अमाल होते हैं। अब वो किसी शक्ल में हमारे पास आते हैं, अच्छे या बुरे इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता, और अब वो हमसे इस दुनिया में गुजारी हुई जिंदगी के मुतालिक सवाल करेंगे, जिन सवालों के जवाब हमारी जिंदगी में मौजूद हैं जब तक हम सांस ले रहे हैं। एक और हदीस शरीफ में आता है कि जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि तुम कब्रिस्तान जाया करो, क्योंकि कब्रिस्तान मौत को याद दिलाता है, इससे इबरत हासिल होती है। कब्रों की ज़ियारत करना मौत को याद दिलाती है। हजरत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा हम हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान गए। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कब्र वालों को सलाम किया और फरमाया कि ए कब्र वालों, तुम अपनी खबर बताओगे या हम तुम्हें अपनी खबर बताएं। हजरत सईद बिन मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमने कब्र से वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू की आवाज़ सुनी, और कोई कहने वाला कह रहा था, ए अमीरुल मोमिनीन, आप ही खैर दीजिए कि हमारे मरने के बाद दुनिया में क्या हुआ। तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, सुन लो, तुम्हारे माल तकसीम हो गए, तुम्हारी बीवियों ने दूसरा निकाह कर लिया, तुम्हारी औलाद यतीमों में शामिल होगी, जिस मकान को तुमने बहुत मजबूती से बनाया था उसमें तुम्हारे दुश्मन आबाद हो गए। फिर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, अब तुम अपना हाल सुनाओ। ये सुनकर एक कब्र से आवाज आने लगी, ए अमीरुल मोमिनीन, हमारे कफन फटकर नार नार हो गए, हमारे बाल झड़ गए, हमारी खालें टुकड़े टुकड़े हो गई, हमारी आंखें बहकर रुखसारों पर आ गईं। हमने जो नेक अमाल किए उसको पाया, और जो कुछ हमने पीछे छोड़ा उसमें हमारा नुकसान हुआ। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, रिवायात में आता है कि जब मुर्दे को कब्र में रखा जाता है उसकी नमाज उसकी दाएं तरफ आकर खड़ी हो जाती है, रोजा बाएं तरफ आकर खड़ा हो जाता है, कुरान मजीद की तिलावत और अल्लाह पाक का जिक्र सर की तरफ आकर खड़ा हो जाता है, और जमात के साथ नमाज पढ़ने को जो कदम चले थे वो पाँव की तरफ खड़े हो जाते हैं। जब अजाब इस कब्र में अपनी गर्दन निकालता है और मुर्दा तक पहुंचना चाहता है, अगर वो दाएं तरफ से आता है तो उसकी नमाज उसे कहती है, दूर हो जाओ, खुदा की कसम ये शख्स दुनिया में मुशक्कत और मुसीबत उठाता था, अभी उसे जरा आराम करने दो। और उसके बाद फिर वो बाएं तरफ से आता है तो रोजा उसे कहता है, दूर हो जाओ। फिर वो सर की तरफ आना चाहता है तो तिलावत कुरान मजीद जिक्र इलाही उसको रोक देते हैं और उसे कहते हैं, इधर तेरा रास्ता नहीं। और गर्ज ये कि वो जिस तरफ से भी आना चाहता है उसको रास्ता नहीं मिलता, लिहाजा वो अजाब वापस चला जाता है। इसके बाद सब्र जो एक कोने में खड़ा होता है वो इन इबादतों से कहता है कि मैं तो इंतजार में था कि किसी तरह कुछ इबादतों में कमजोरी हो, मैं इसकी तरफ से हमदर्दी करूंगा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह तुमने मिलकर इनको दफा कर लिया। अब मैं अमाल तोलने के लिए तराजू में इसके काम आऊंगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जब मैयत को कब्र में दफना कर उसके वरसा वापस चले जाते हैं तो कब्र में दो फरिश्ते जिनको मुनकिर नकीर कहा जाता है मैयत के पास आते हैं, जिनकी आंखें बिजली की तरह चमकती हैं और आवाज बादल की तरह गजती है। इनके दांत गाय के सींगों की तरह बाहर को निकले होते हैं
ان کے منہ سے آگ نکل رہی ہوتی ہے، بال اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں کہ پاؤں تک لٹکے ہوتے ہیں، ان کے ایک کندھے سے لے کر دوسرے کندھے تک اتنا فاصلہ ہوتا ہے کہ کئی دن تک چل کر مسافت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ مہربانی اور نرمی ان کے پاس نہیں ہوتی، لیکن سختی کا معاملہ یہ مومنوں کے ساتھ نہیں کرتے۔ پیارے دوستو، ان کے ہاتھ میں ایک بڑا لوہے کا ہتھوڑا ہوتا ہے کہ جن کو اگر دنیا کے تمام جن و انس مل کر اٹھانا چاہیں تو اٹھانا تو دور کی بات، ان کو ہلا بھی نہیں سکتی۔ وہ آ کر مردے سے کہتے ہیں کہ بیٹھ جا، مردہ ایک دم سے اٹھ جاتا ہے اور کفن اس کے سر سے سرک جاتا ہے۔ وہ سوال کرتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ اگر مردہ نیک اور مسلمان ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ تبارک و تعالی ہے جو وحدہ لا شریک ہے، میرا دین اسلام ہے اور میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ یہ سن کر وہ دونوں کہتے ہیں، تم نے سچ کہا۔ تو اس کی قبر کی دیواروں کو سب طرف سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد فرشتے کہتے ہیں، سر اٹھاؤ۔ مردہ جب اوپر سر اٹھاتا ہے تو اسے ایک اور دروازہ نظر آتا ہے جس میں جنت نظر آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوست، وہ جگہ تمہارے رہنے کی ہے، اس وجہ سے کہ تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کی اور فرما برداری کی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات پاک کی کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کہ مردے کو اس وقت ایسی خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اور اس کے بعد وہ فرشتے آتے ہیں کہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھ۔ جب وہ دیکھتا ہے تو وہ دوزخ کا دروازہ نظر آتا ہے جس سے دوزخ کا حال نظر آتا ہے، جس سے فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوست، تو نے اس دروازے سے نجات پا لی۔ اس وقت بھی بندے کو ایسی خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اس کے بعد اس کی قبر میں 70 دروازے جنت کے کھول دیے جاتے ہیں جس سے وہاں کی ٹھنڈی ہوا اور خوشبو آتی رہتی ہیں اور قیامت تک وہ انہی بہاروں میں رہے گا۔ پیارے دوستو، کیسی خوش نصیب ہوگی وہ روح جسے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی مہربانی اور رحم و کرم فرمائے گا۔ پیارے دوستو، دوسری طرف جب نافرمان، فاسق، فاجر، بدکار اور کافر شخص کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر اس پر تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں دوسری طرف کی پسلیوں میں گھس جاتی ہیں۔ اس پر کالے سانپ مسلط ہو جاتے ہیں جو اس کی ناک اور پاؤں کی طرف سے کاٹنا شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ درمیان میں دونوں کی طرف سے سانپ آ کر مل جاتے ہیں۔ پھر اس کے پاس 2 فرشتے آتے ہیں جن کا نام منکر نکیر ہوتا ہے۔ قبر میں آتے ہیں، وہ آ کر پوچھتے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ وہ ان کے سوال میں جواب دیتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ پھر وہ فرشتے اس کو اس قدر زور سے مارتے ہیں کہ ان کے گرز کی چنگاریاں قبر میں پھیل جاتی ہیں۔ اس کے بعد فرشتے اسے کہتے ہیں، اوپر دیکھ۔ وہ اوپر کی طرف دیکھتا ہے تو جنت کا دروازہ نظر آتا ہے، جنت کے باغ اور بہاریں اسے نظر آتی ہیں۔ فرشتے اس نافرمان سے کہتے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمن نافرمان، کہ اگر دنیا میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کرتا تو یہ تیرا ٹھکانہ ہوتا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کہ اس کو اس وقت ایسی حسرت ہوتی ہے کہ اس جیسی حسرت کبھی نہیں ہوگی۔ پھر دوزخ کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ وہ فرشتے کہتے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمن، یہ تیرا ٹھکانہ ہے، اس لیے کہ تو نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ پھر جہنم کے 70 دروازے قبر میں کھول دیے جاتے ہیں جن سے قیامت تک گرم ہوائیں اور دھواں وغیرہ اس کو آتا رہتا ہے۔ پیارے دوستو، قبر کا معاملہ بڑا سخت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر تمام فتنوں سے بڑھ کر ایک بڑا فتنہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے بچیں اور نیک اعمال کریں اور قبرستان جایا کریں تاکہ ہمیں موت کی یاد آئے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں قبر کی منازل کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قبر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف نصیب فرمائے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔